बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूवर्स आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता हुआ रखे, आमीन। टॉपिक की तरफ जाने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सिर्फ सब्सक्राइब करने से ये होता है कि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और जब भी मेरी नई वीडियो आएगी तो आप लोगों को पता चल जाएगा। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को लाइक किया, इन वीडियोस को लाइक किया और उन पर कमेंट्स किया और उन लोगों ने मेरी हौसला अफजाई की है तो उसके लिए उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और बाकी सबसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे हौसला अफजाई करने के लिए उनको लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए। तो चलते हैं आज की टॉपिक की तरफ। आज मैं जो आप लोगों के लिए टॉपिक लेकर आई हूँ वो है क़ज़ाए उम्री अदा करने का तरीका, यानी जो नमाज़ें आपकी क़ज़ा हो चुकी हैं उन नमाज़ों को आप किस तरह से पूरा कर सकते हैं। आज मैं आपको इसका तरीका बताऊंगी। तो चले मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आपने ये हिसाब कर लेना है कि आपकी जितनी भी नमाज़ें क़ज़ा हुई हैं आपको कैसे पता चलेगा, वो मैं आपको बताती हूँ। आप अपनी टोटल उम्र लें और मिसाल के तौर पर अगर किसी की उम्र 30 ईयर्स है यानी 30 साल है तो वो अपनी टोटल उम्र में से 15 ईयर्स जो है उसे माइनस कर दे। यानी कि अगर 30 साल है तो 15 साल माइनस कर दे, क्योंकि बालिग होने से हमने हिसाब करना है। तो बालिग होने के बाद से हमने अपनी नमाजें जो हैं उनकी बाकायदगी करनी है, यानी कि उन क़ज़ा नमाज़ों को अदा करना है। तो तकरीबन 15 साल आपने माइनस कर देने हैं और बाकी के आपने 15 साल ले लेने हैं। और 15 साल में से अगर तो आप लोग नमाज अदा करते हैं और आपको लगता है कि आपने नमाज शुरू कर रखी है तो आप मज़ीद उसमें से 5 साल जो है उनको माइनस करके बाकी 10 साल का हिसाब कर सकते हैं। और अगर आप बिल्कुल नमाज नहीं पढ़ते तो आप अपनी टोटल उम्र में से 15 माइनस करके बाकी सारी उम्र की नमाजों का हिसाब कर लें। और हिसाब करके तो आप देख लें कि कितनी नमाजें आपकी क़ज़ा हुई हैं, उनको आप एक जगह पर लिख लें। और जब आप लिख लेंगे तो उसके बाद आप उन नमाज़ों को आपके लिए अदा करना जो है वो बहुत आसान हो जाएगा। तो हम मिसाल ले लेते हैं कि यानी कि आपने तमाम नमाज़ों का हिसाब किया है और आपकी फजर की और तमाम नमाज़ों की तादाद आप यानी कि जैसे फजर की नमाज है आपकी 2000 नमाजें हैं तो 2000 आपने फजर पढ़नी है, 2000 आपने बाकी सारी ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा पढ़नी है, यानी 2-2। तो आपने अब उनको हिसाब करके लिख लेना है कि कितनी नमाजें हैं और वितर भी आपने अदा करने हैं। इशा के जो 7 वितर होते हैं वो भी आपने शुमार कर लेने हैं। तो फिर जब आपका ये हिसाब क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद आप इनको अदा करना शुरू करें। तो अब मैं आपको अदा करने का तरीका बताती हूँ कि आपने फ़र्ज़ करें आपने फजर की नमाज जो है वो आपकी 2000 क़ज़ा हुई हुई है तो आपने हर फजर की नमाज से एक नमाज पहले और एक नमाज फजर की अदा करने के बाद अदा करनी है। तो इस तरह आपकी एक वक्त में 3 फजर की नमाजें हो जाएंगी, एक वक्त की वाली होगी और 2 क़ज़ा नमाजें होगी। तो फिर उसके बाद इसी तरह आप ज़ोहर के साथ ज़ोहर की नमाज पढ़ लें और असर के साथ असर की और मगरिब के साथ मगरिब और इशा के साथ इशा की नमाज अदा कर लें। तो अगर आप इस तरह से अदा करते हैं तो ठीक है, अदरवाइज इससे भी आसान तरीका मैं आपको बता देती हूँ। इससे आसान तरीका ये होगा कि सबसे पहले आप फजर की नमाजें ले लें। फजर की आपने नमाज जो है वो सारे दिन की 5 नमाज के साथ इस तरह अदा करनी है कि यानी कि फजर का टाइम है तो आप एक फजर की क़ज़ा जो है फजर की असल जो टाइम है उससे एक पहले पढ़ेंगे, यानी 2 फर्ज आपने अदा करनी है तो वो आप क़ज़ा की नीयत से पढ़ेंगे और फिर उसके बाद जो असल टाइम है फजर का वो नमाज अदा करेंगे और फिर फजर के बाद आप जो है वो दूसरी क़ज़ा नमाज अदा कर लेंगे। और फिर ज़ोहर के साथ भी आपने सिर्फ फजर की नमाज पढ़नी है, यानी ज़ोहर की नमाज अदा करने से पहले आपने 2 फर्ज जो है वो फजर की नमाज की क़ज़ा अदा करने
اور پھر آپ ظہر کی نماز جس کا ٹائم ہے وہ ادا کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ 2 فرض جو ہیں وہ فجر کی نماز کے ادا کرنے ہیں. اسی طرح پھر آپ نے عصر کے بعد اور عصر سے پہلے اور عصر کے بعد آپ نے ادا کرنی ہے، یعنی عصر کی نماز سے 2 فرض پہلے ادا کریں اور 2 نماز ادا کرنے کے بعد 2 فرض ادا کریں، اور پھر مغرب اور پھر عشاء کے ساتھ بھی اسی طرح آپ فجر کی نمازیں پڑھ لیں. اور پھر رات کے وقت آپ حساب کر لیں اپنے جو آپ نے تعداد لکھی ہوئی ہے 2000 فجر کی آپ کی فرض کریں جو نمازیں بنی ہوئی تھی، اور آپ ٹوٹل حساب کریں کہ آج کے دن میں آپ نے فجر کی کتنی نمازیں جو ہے قضا ادا کی ہیں، تو وہ آپ اس میں سے کم کر لیں. تو جب آپ کی 2000 فجر پوری ہو جائیں گی پھر آپ اسی طرح ظہر کی شروع کر لیں نمازیں. تو پھر آپ کی فجر، ظہر، عصر اور ایک، یعنی کہ اگر آپ کی 2000 نمازیں جب پوری ہو جائیں گی تو ان میں سے آپ نے ایک نماز قضا جو ہے وہ چھوڑ دینی ہے فجر کی. ہر نماز کو اسی طرح آپ نے چھوڑ دینا ہے، یعنی کہ ایک فجر کی چھوڑ دینی ہے، ایک عصر کی چھوڑ دینی ہے، مغرب کی، عشاء کی، اسی طرح 5 نمازوں کی ایک ایک قضا آپ نے چھوڑ دینی ہے، اور وتر کی بھی ساتھ. تو اینڈ پہ جب آپ کی ساری نمازیں ادا ہو جائیں گی پھر آپ نے اکٹھی یہ 5 نمازیں جو ہیں وہ ادا کر لینی ہیں، اور اس طرح آپ کی تمام جو ہیں وہ نمازیں جو ہیں قضا جتنی بھی تھی وہ ادا ہو گئی. تو اب اس طرح آپ صاحب ترتیب ہو گئے، اس کو صاحب ترتیب بولتے ہیں. تو آپ صاحب ترتیب ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد آپ اپنی جو نمازیں ہیں ان کو قضا کرنے سے بچیں اور باقاعدگی کے ساتھ اپنی 5 نمازیں جو ہیں وہ ادا کیجئے، تاکہ آپ کی قضا نمازیں بھی جو ادا ہو چکی ہیں وہ بھی، اور پھر اس کے بعد آپ کی کوئی نماز جو ہے وہ قضا نہ ہو. اور اب میں آپ کو قضا نمازوں کی نیت کرنے کا جو ہے وہ بھی طریقہ بتا دیتی ہوں کہ آپ نے قضائے عمری کے لیے جو نیت کا خاص طریقہ ہے وہ کیا ہے. آپ نے اس طرح سے نیت کرنی ہے، جب آپ نماز قضا ادا کرنے لگیں، آپ فجر کی نماز قضا کرنے لگیں تو قضا کر کے ادا کرنے لگیں تو آپ اس کو اس طرح سے پڑھیں گے: میرے ذمہ جتنی فجر کی نمازیں ادا کرنے کی نیت، میرے ذمہ جتنی فجر کی نمازیں باقی ہیں ان میں سے پہلی نماز ادا کرنے کی نیت کرتا یا کرتی ہوں. اسی طرح آپ نے ہر نماز میں یہی نیت کرنی ہے. میرے ذمہ جتنی فجر کی نمازیں باقی ہیں ان میں سے پہلی نماز ادا کرنے کی نیت کرتا ہوں. یہ آپ نے اس طرح سے پڑھنی ہے. جب آپ دوسری کرنے لگیں گے تو آپ پہلی کی جگہ دوسری نماز بولیں گے، یعنی کہ جون سا بھی آپ کا نمبر ہوگا نماز کا آپ نے اس نمبر کو بولنا ہے، اور اس طرح آپ کی تمام جو نمازیں ہیں وہ آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ آپ کتنی نمازیں جو ہے قضا جو ہے وہ ادا کر چکے ہیں اور کتنی آپ کی پیچھے باقی ہیں. باقی نیت آپ کی اسی طرح ہی ہوگی. تو یہ جو خاص آپ نے بولنا ہے یہ لازمی آپ نے نماز کی نیت کرنے سے پہلے لازمی بولنا ہے. اور یہ تھا جی قضائے عمری ادا کرنے کا طریقہ. اور آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی اور اس سے آپ کو کافی فائدہ حاصل ہوگا. جن لوگوں کی نمازیں قضا ہوئی ہیں وہ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں اور شروع سے آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ جائے. اور اگر آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس پر کمنٹس بھی کیجئے اور اسے لائک بھی کیجئے تاکہ میری بھی حوصلہ افزائی ہو سکے. اور مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے اور میری آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی بشرط زندگی. مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور یہ جو میں نے آج ویڈیو آپ کو بتائی ہے اس پر عمل ضرور کیجیے تاکہ مجھے بھی اس کا ثواب ملے. اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.